अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं साजिद हसन। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इंडिया ने बेगैरती की इंतहा कर दी है और जिस तरह ट्रॉफ़ी सेरेमनी के अंदर इंडिया ने जो किरदार अदा किया, उससे अंदाज़ा हुआ कि बेगैरतों को इज़्ज़त वाली चीज़ जो है वो रास नहीं आती। पाकिस्तानी टीम के अंदर जो है वो शाहीन शाह आफरीदी की कप्तानी के हवाले से लॉबिंग शुरू हो गई है। शाहिद खान आफरीदी मुकम्मल तौर पर एक्टिव हो गए हैं और शाहीन शाह आफरीदी को कप्तान बनवाने के लिए वो अपने तौर पर कोशिशें करते हुए नज़र आ रहे हैं। और कहा यह जा रहा है कि सलमान अली आगा, क्योंकि पूरा पाकिस्तान ये वाली बात कहता हुआ नज़र आ रहा है, सलमान अली आगा बेशक उन्होंने टीम को फाइनल के अंदर पहुंचाया है, लेकिन वो कप्तानी का मटेरियल नहीं है। अगर देखा जाए तो सूर्य कुमार यादव की कप्तानी और सलमान अली आगा की कप्तानी, और अगर देखा जाए इन दोनों के रन्स, सलमान अली आगा भी इस T20 एशिया कप के अंदर नहीं चले, सूर्य कुमार यादव को भी हमने पूरे टूर्नामेंट के अंदर रन्स करते हुए नहीं देखे। तो इसका मतलब यही है कि कप्तानी से कोई फ़र्क नहीं होता। कप्तान अगर रन्स ना करे तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। एक जवाज़ जो मैं आपको पेश कर रहा हूं कि ये जवाज़ पेश किया जा सकता है कि सूर्य कुमार यादव ने भी क्योंकि रन्स नहीं किए हैं, उनको भी इंडिया ने कप्तान बरकरार रखा है। गो कि वो ट्रॉफ़ी जीत गए हैं। हमारा कप्तान रनर अप रहा है और उसने भी किसी किस्म की कोई कारकर्दगी नहीं दिखाई है, इसलिए इसको टीम के अंदर बरकरार रखना चाहिए। ये वाली चीज़ें और ये वाले जवाज़ जो हैं यकीनी तौर पर पेश किए जाएंगे और उसके अंदर जो है शाहीन शाह आफरीदी का नाम सर फहरिस्त होगा कि देखें इंटेंट दिखाने वाला जो खिलाड़ी है, लीडिंग फ्रॉम द फ्रंट से लीड करने वाला जो खिलाड़ी है वो शाहीन शाह आफरीदी है, इसलिए इसको कप्तान बनाया जाए। लेकिन मोहसिन नकवी साहब जो है वो राज़ी नहीं है और शाहिद खान आफरीदी जो है वो ऊपर से आने की कोशिश कर रहे हैं। मोहसिन नकवी साहब को कोई पैगाम दे कि अपने कप्तान सलमान अली आगा को हटाएं और शाहीन शाह आफरीदी को कप्तान बनाएं। वो डायरेक्ट मोहसिन नकवी के साथ नहीं होंगे, वो ऊपर से आएंगे। और कहाँ से आएंगे, सब चीज़ें आप मुझसे ज़्यादा अच्छी तरह जानते हैं कि कहाँ कहाँ उनके लिंक्स हैं और किस किस ज़रिए से वो आने की कोशिश कर रहे हैं। अगर आपको याद हो तो जितनी पाकिस्तानी फ़ौज ने इज़्ज़त बनाई थी 6-0 और मार्का हक के अंदर, बुनियानुल मरसूस के अंदर, वो पूरी इज़्ज़त पाकिस्तानी टीम ने जो है वो मिट्टी के अंदर मिला दी है। पाकिस्तान ने जो भरम कायम किया था अपना, वो सारा भरम जो है पूरी दुनिया के अंदर वो पाकिस्तान की क्रिकेट टीम जो है उसने इंडिया के सामने सरेंडर कर दिया। बिल्कुल शर्मनाक तरीके से जलीलों की तरह पाकिस्तान ने अपने हथियार डाले हैं और अंदाज़ा यही हो रहा है कि जिस तरह पाकिस्तान ने 3 मैचेस लगातार इंडिया से हारा है, तो उससे एहतसाब तो बहुत बड़ा होना चाहिए, एहतसाब तो बहुत पक्का वाला होना चाहिए। लेकिन इसी बुनियाद के ऊपर शाहिद खान आफरीदी जो है वो शाहीन शाह आफरीदी को आगे लेकर आ रहे हैं कि अगर शाहीन शाह आफरीदी होता इस सूरत हाल के अंदर, एक मैच तो शाहीन शाह आफरीदी जीत ही चुका होता, एक मौका शाहीन शाह आफरीदी को मिलना चाहिए और उनको तकरीबन 1-1.5 साल कप्तानी दी जाए, तब जाकर वो प्रूव करेंगे कि इन्हीं खिलाड़ियों से किस तरह काम लिया जा सकता है। अगर पाकिस्तान के अंदर जिसको भी कप्तानी के लिए सामने लाया जाता है, और तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जो है वही जवाब पेश करता है कि हमारे पास इतनी ज़्यादा बड़ी तब्दीली करने के लिए गुंजाइश नहीं है, खिलाड़ी नहीं है, इन खिलाड़ियों के साथ ही आपको गुजारा करना पड़ेगा। क्या आप इस टीम को, इन खिलाड़ियों के साथ पाकिस्तानी टीम को टॉप 5 के अंदर लेकर आ सकते हैं? तो कप्तान अगर ओके का सिग्नल देता है तभी बात बनती है, और अगर कप्तान ओके का सिग्नल ना भी दे तब भी उसको कहा जाता है कि तुम्हारे पल्ले कुछ भी नहीं है, इन्हीं खिलाड़ियों से काम चलाओ और इन्हीं खिलाड़ियों के जरिए जो है वो टॉप 5 के अंदर आओ। और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को बाज़ दफ़ा देखकर तो ऐसा लगता है कि इनको टॉप 5 या टॉप 10 के अंदर आने से किसी किस्म का कोई इनको इंटरेस्ट नहीं है, इनको सिर्फ पैसे से इंटरेस्ट है। और बहुत सी बातें चलती हुई नज़र आ रही हैं कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने कितना पैसा बनाया, कितना काम किया और किस तरह इन्होंने पैसे बटोरे। इनको सिर्फ पैसों से मतलब है। पाकिस्तान की टीम की कारकर्दगी और टीम की रैंकिंग जो है वो भाड़ में जाए, किसी को कोई फिक्र नहीं है। सबसे मेन चीज़ आकिब जावेद, जिन्होंने पाकिस्तान टीम के ऊपर और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के ऊपर कब्जा जमा के बैठे हुए हैं, उन्होंने हर जगह अपनी खिलाड़ियों को और अपने बंदों को फिट किया हुआ है। वहाब रियाज हो, अजहर महमूद हो, ये माइक हैसन हो, और इसके अलावा कुछ खबरें आ रही थी, ये भी फैलाई जाती हैं कि माइक हैसन का आकिब जावेद से तनाव हो गया, ज़रा सा किसी खिलाड़ी के ऊपर, बाबर आजम के मामले के ऊपर फड्डा हो गया, मोहम्मद रिजवान को टीम के अंदर लेने के लिए फड्डा हो गया। अब आप तस्वुर कीजिए, अगर मैं 22 हुए बगैर अगर मैं सिर्फ कारकर्दगी का जायज़ा लूँ और कैरेबियन प्रीमियर लीग के अंदर मोहम्मद रिजवान की कारकर्दगी देखूँ, अगर मैं किसी भी किस्म का कोई तज्जिया पेश करूँ तो मोहम्मद रिजवान और मोहम्मद हारिस, इन दोनों के अंदर ज़मीन आसमान का फ़र्क है। मोहम्मद हारिस जिस तरह
کھیلتا ہے اور جس طرح کا اس نے انٹینٹ دکھایا ہے اس سے لاکھ درجے اچھا رضوان لگتا ہوا نظر آ رہا ہے. بے شک رضوان کے ساتھ جتنے بھی اختلافات ہوں, کیا آپ کو لگتا ہے کہ رضوان کو ہٹا کر یہ خواجہ نافع کو یا پھر حسیب اللہ جیسے کھلاڑیوں کو ٹیم کے اندر لے کر آئیں گے؟ یہ آپ لوگوں کی بھول ہے. کسی قسم کی کوئی اس طرح کی انٹینٹ پاکستان کرکٹ بورڈ کے اندر نظر نہیں آ رہی. ہاں نظر آ رہی ہے کہ اگر کپتان کو آگے پیچھے کیا جائے تو کیا ہوگا, اور شاہد خان آفریدی جو لابنگ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اپنے داماد کی, اس کے اندر اگر کچھ چیز ہو سکتی ہے تو وہی ہو سکتی ہے کہ شاہین شاہ آفریدی کچھ وقت کے لیے ہو سکتا ہے ان کو سلمان علی آغا کو ہٹانے کے بعد, لیکن یہ والی چیز مجھے ابھی لگتی ہوئی نظر نہیں آ رہی کہ سلمان علی آغا کو پاکستان کرکٹ بورڈ, جس نے اتنا بڑا ہاتھ رکھا ہے اپنا پاکستان کرکٹ بورڈ نے, اور محسن نقوی صاحب مسلسل ان کی کارکردگی سے مطمئن بھی ہیں, اور میڈیا کو یہ والی بات اور ہم یوٹیوبرز کو یہ والی بات کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ اس ٹیم کو سپورٹ کریں, ان لوگوں کی ٹانگیں نہیں کھینچیں, تو اس سے اندازہ یہی ہو رہا ہے کہ ابھی وہ اس سیٹ اپ کو جو ہے وہ چلاتے ہوئے نظر آئیں گے اور اس سیٹ اپ کو آگے بڑھاتے ہوئے نظر آئیں گے. بے شک شاہین شاہ آفریدی کو اس سیٹ اپ سے تھوڑا سا دور کر دیا جائے, اور اگر کہا جائے تو 3 لوگ جو پنچایتی تھے ان لوگوں کے اندر 2 لوگوں کو تو آپ نے باہر کر دیا ہے, محمد رضوان اور بابر اعظم کو. شاہین شاہ آفریدی کو بھی اگر آپ باہر, اور خاص طور پر یہ ٹیپیا, فہیم اشرف, فخر زمان, اگر آپ نے واقعی تبدیلی کرنی ہے تو فخر زمان, فہیم اشرف, حارث رؤوف, حسن علی اور یہ شاہین شاہ آفریدی, ان تمام واقعات کو جو ہے جو کتنے سالوں سے پاکستان کے لیے کھیلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور آج تک ان لوگوں نے کچھ بھی نہیں کیا, آپ ان لوگوں کو ہٹائیں اور بالکل اگر نئی ٹیم لے کر آئیں. بے شک وہ بھی ہاریں گے ہی, ابھی کون سا آپ جیت رہے ہیں. نئی ٹیم کے اندر حسیب اللہ ہوگا, خواجہ نافع ہوگا, مہران ممتاز ہوگا, یہ سفیان مقیم ہمارا اور ابرار احمد, ان لوگوں کو صحیح طریقے سے پالش کر کے آپ ان کو اگر لے کر آئیں اور ان لوگوں کو صحیح طریقے سے کھلائیں, اس کے لیے ایک بہترین والا کوچ چاہیے ہوتا ہے, اور جو بہترین والا کوچ تھے ان کو آپ نے, عاقب جاوید نے جس طرح طریقے سے مکھن میں سے بال کی طرح باہر نکالا ہے, اور جس طرح جیسن گلسپی اور گیری کرسٹن کو باہر کیا گیا ہے, ان لوگوں کو اندر یہ والی صلاحیت تھی کہ وہ نئے لڑکوں کو پالش کر کے ان کے اندر اچھی طرح سے ان کو جو ہے وہ ورلڈ کلاس کی کرکٹ کے لیے اپنے طور پر ان کو تیار کر سکتے تھے. مائک ہیسن کے پاس, میں معذرت چاہتا ہوں, اس طریقے کا کوئی تجربہ نہیں ہے, نہ ہی کھلاڑیوں کی گرومنگ کے حوالے سے ان کو کچھ پتہ ہے. جیسن گلسپی اور گیری کرسٹن کو جس طرح صاف سامنے سے ہٹایا گیا اور اپنی جگہ عاقب جاوید نے بنائی, اس سے اندازہ یہی ہوتا ہے کہ عاقب جاوید کو نئے کھلاڑیوں میں اور کھلاڑیوں کی گرومنگ کے حوالے سے کسی قسم کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. انڈیا نے جس طرح پاکستان کا بوائیکاٹ کیا اور محسن نقوی صاحب سے ٹرافی لینے سے انکار کیا, یہ بھی ایک طرح سے بہت عجیب سی چیز ہے. اب ہم لوگ ایشیا کپ ہار گئے ہیں, ٹرافی لینا نہ لینا انڈیا کی ٹیم کیا کر رہی ہے جہنم میں جائیں, ہمیں اس بات سے کسی قسم کا, مجھے تو خاص طور پر کوئی انٹرسٹ نہیں ہے کہ ٹرافی کس سے لی ہے, کون دے گا, کس نے کیا کیا. ذلیلوں کو اگر آپ, ذلیل لوگوں کو اگر آپ عزت کی بات کریں تو ان کے پاس اس چیز کو ہضم کرنے کا موقع نہیں ہوتا, نہ ہی ان کے پاس اس طرح کا دماغ یا اسٹیمنا ہوتا ہے کہ وہ عزت والی بات کے اوپر جو ہے وہ کان دھر سکیں. اس لیے بغیرتوں کو عزت والی بات جو ہے وہ راس نہیں آتی. ان لوگوں کو ان کے حال کے اوپر چھوڑ دیں. یہ جنگ تو ہار گئے ہیں اور اب ایشیا کپ جیتنے کے بعد ان لوگوں کے بھنگڑے جو ہیں وہ رکنے کا نام نہیں لے رہے ہیں. ان لوگوں کو ان کے حال پر چھوڑ دیں. بے شک پاکستانی ٹیم نے جس طرح سرنڈر کیا ہے اس کے اوپر سوالات بنتے ہیں, لیکن مجھے ماضی کی تاریخوں کو دیکھ کر جو ہے, جو ماضی کے اندر 2020 سے لے کر اب تک پاکستان کے اندر ہوتا ہوا آ رہا ہے, اس سے مجھے کسی قسم کی کوئی خوش فہمی نہیں ہے کہ کوئی آپریشن کلین اپ ہوگا. ہاں شاید شاہین شاہ آفریدی کسی طرح یہاں پر تو پرچی کے حساب سے فہیم اشرف جیسا کھلاڑی اور حارث رؤوف جیسا پرچیا ٹیپیا ٹیم کے اندر آ جاتا ہے, تو شاہین شاہ آفریدی اگر کپتان بن بھی جائے تو مجھے پھر بھی کوئی حیرت نہیں ہوگی. ہوگا وہی جو سلمان علی آغا کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. شاہین شاہ آفریدی بھی کوئی بڑا تیر نہیں ماریں گے, وہ بھی اسی طرح اسی ٹیم کے ساتھ کھیلتے ہوئے نظر آئیں گے اور انہی کھلاڑیوں کو باتیں سناتے ہوئے نظر آئیں گے, اور پاکستانی ٹیم اسی طرح ہارتی ہوئی نظر آئے گی, کیونکہ جیت کے لیے جس چیز کی ضرورت ہوتی ہے وہ ہے میرٹ. وہ پاکستان کے اندر دور دور تک نظر نہیں آ رہا. کیا آپ اس بات سے متفق ہیں یا نہیں, ضرور بتائیے گا. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ.